नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बड़ा ही दर्दनाक इबरतनाक एक वाक़या आपकी बारगाह में लेकर हाज़िर हुए। आपने देखा होगा सोशल मीडिया पर काफ़ी तेज़ी से ये ख़बर वायरल है। और क्यों ना हो वायरल, आजकल तो ज़माना ही सोशल मीडिया का है। और ये जिनकी ख़बर आज हम लेकर के हाज़िर हो रहे हैं, तो ये रात का वाक़या है। ये यूट्यूबर हैं, इनका अपना चैनल है राउंड 2 वर्ल्ड के नाम से, और कई चैनल चलाते हैं ये, और मिलियनों में इनके सब्सक्राइबर भी हैं। तो कहीं से अपने दोस्त के यहाँ से बर्थडे की पार्टी से रात में देर रात वापस हो रहे थे, और कई दोस्त थे अपने आपस में ही ये, और कई चैनल चलाने वाले लोग हैं साथ में, कुछ दीगर भी कुछ लोग हैं उसके साथ में। तो बतलाया ये जा रहा है कि इसमें 4 लोगों की मौके पर ही मौत हो गई और बाकी 2 लोग ज़ेर इलाज हैं। ऐसी ख़बरें सुनकर के वाकई दिल दहल जाता, बड़ा अफसोस होता। एक इंसान को इस दुनिया के अंदर कामयाब ज़िंदगी बनाने में अपने कितना वक्त लगता, जिसको दुनियावी एतबार से इंसान कामयाब समझता है, पैसा कमाए, शोहरत कमाए, इज़्ज़त कमाए, ये इन्होंने सब कुछ कमाया, कितनी मेहनतें की होंगी इन्होंने, और उसके बाद में चंद ही मिनटों में क्या से क्या हो गया। ना तो इनको ख़बर इस बात की कभी, और ना ही कभी हमने भी सोचा कि इस तरह के ये नौजवान लड़के, और जो कि फ़नी वीडियो बनाती, गाली गलौच भी करते हैं उसमें, और उनके जो ऑडियंस हैं बड़ा पसंद करते हैं उनको, और इस तरह से वो खूब अपने इस तरह की वीडियो बनाने में लगे रहते थे। लोग खूब पसंद करते थे। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, मिलियनों में जब उनके व्यूज़ आते थे, सब्सक्राइबर हैं उनके मिलियनों में, कई मिलियन, तो उससे अंदाज़ा लगा सकते हैं आप, खूब मेहनत की है और खूब उन्होंने पहचान बनाई है। मगर इससे हमें क्या मिलता? हमें इससे सबक हासिल करना चाहिए कि देखिए, ये मौत है, एक न एक दिन हर इंसान को मौत का लुक़मा बनना ही है। तो क्यों ना हम इस अंदाज़ में ज़िंदगी गुजारें जो हम ज़िंदगी गुजारें, जितनी गुज़र रही है हमारी, अगर हमारी आज ही आँखें मिच जाएं तो हम अपने अल्लाह की बारगाह में मुँह दिखाने के लायक तो हों। ऐसा ना हो कि पीछे हम जो छोड़ कर के जाएँ तो वो ऐसी चीज़ हो जो मरने के बाद में हमारे लिए नुकसान ही का सबब बने। आप जानते हैं कि ये जो वीडियो बनाते थे, तो वीडियो ज़्यादातर फ़नी और गाली गलौच पर मुश्तमिल होती थी। बस मकसद पैसा कमाना था, इसके अलावा कभी सोचा ही नहीं कि हमें मरना भी है। इसलिए मैं बस यही कहूँगा, इनके घर वालों को अल्लाह सब्र अता फरमाए, अज़ीज़ व अकारिब को, और साथ में जो इनके दीगर जो अहबाब हैं मौजूद, जो इनकी इस टीम में शामिल थे। बताया जा रहा है जो इनकी इस टीम में शामिल हैं उनमें किसी एक की मौत हुई है, बाकी दीगर अहबाब की मौत हुई है। बहरहाल 4 मौतें बड़ा हादसा है। जिसकी भी मौत हुई है, वैसे तो ख़बरें यही चल रही हैं कि 4 यूट्यूबर्स की मौत हो गई है। अब पूरी तहकीक ये आ रही है सामने कि उनमें से जो इनका राउंड 2 वर्ल्ड के नाम से चलता है, तो उसमें जो है एक लड़का लक्की के नाम से उसका इंतकाल हुआ, बाकी दीगर दोस्त अहबाब थे। ये सूरत हाल है, ये हकीकत हाल है। बहरहाल बाकी मैं ये कहूँगा, किसी की भी मौत हुई, दोस्तों अहबाब थे, दूसरे इनकी टीम का हिस्सा अगरचे नहीं थे, मगर जवानों की मौतें हैं ये। और आप जानते हैं, जवानों की मौतों के ताल्लुक़ से आका ने फरमाया कि क़ुर्बे क़यामत नौजवानों की मौतें भी कसरत से होने लगेंगी। क़यामत की निशानी है ये। और मैं कहूँगा कि इंसान दुनिया में जब आया है तो ऐसा अमल कर कर के जाए कि जिसकी बुनियाद पर आका इरशाद फरमाते हैं, इज़ा मातल इंसान इनक़ता अमलुहु इल्ला मिन सलासिन सदक़तिन जारियतिन अव इल्मिन युंतफ़अु बिही अव वलदिन सालिहिन यदऊ लहू, कि जब इंसान का इंतकाल हो जाता तो फिर उसको कोई अच्छा या बुरा अमल करने का मौका नहीं मिलता। जैसे ही सांस का डोरा टूटा, वैसे ही मामला ख़त्म। हाँ, अपनी रहती दुनिया में अगर चंद चीज़ें करके चला जाए, सदक़े जारिया, अपनी मस्जिद मदरसे में, राह खुदा में, किसी भी तरह से कौम की भलाई के लिए कोई ऐसा काम करके चला जाए तो जिससे कि लोगों को फ़ायदा हो रहा है, तो वो अगरचे दुनिया में ना रहे, मगर उसके दुनिया में जाने के बावजूद फिर भी उसको सवाब इसका बराबर मिलता रहता है। इल्म नाफ़े छोड़ करके चला जाए। आज हम हज़ार किताबें पढ़ते हैं, इनके मुसन्निफ़ीन सब कब्रिस्तानों में मौजूद हैं, सब अपनी अपनी कब्रों में मौजूद हैं, मगर उनकी किताबों को पढ़ करके ना जाने कितने लोग हिदायत हासिल कर रहे हैं, तो उनको आज भी सवाब बराबर मिल रहा है। इसी तरीके से जो नेक औलाद को छोड़ करके जाए,
والدین تو قبر میں ہیں مگر اولاد دنیا میں موجود ہے، تو ان کو ثواب پھر بھی ملتا رہے گا۔ جو بھی نیک عمل اولاد کرے گی ان کو بھی ثواب ملے گا، اور ساتھ ہی ساتھ ان والدین کو بھی ثواب ملتا رہتا ہے۔ میں کہنا چاہتا ہوں یہ جو چھوڑ کر کے گئے، یہ کیا چھوڑ کر کے گئے؟ یہ اپنے پش پشت جو چھوڑ کر کے گئے ہیں، وہی اپنی گالی گلوچ کی ویڈیو۔ بہتر ہوگا اگر یہ میری بات ان تک پہنچ جائے تو اپنی ان گندی ویڈیو کو، گالی گلوچ کی ویڈیو کو ڈیلیٹ کر دیں، ختم کر دیں، توبہ کریں، اور جو ساتھی ہیں یہ بھی توبہ کریں۔ پیسہ کمانا صرف مقصد نہیں ہے دنیا کے اندر کہ تم کچھ دیکھو ہی نہیں۔ تمہیں جب اتنی آڈینس جڑ گئی ہے، تم اچھے پیغام بھی دے سکتے ہو، کوئی اس طرح کی ویڈیو بھی بنا سکتے ہو جس سے کہ قوم کے اندر کوئی سدھار پیدا ہو۔ ایسا بھی ہے، لوگ سنیں گے اب آپ کو، اس لیے میں کہوں گا تمہارا بھی جو باقی ہیں موجود، وہ اپنے جو دوست چلے گئے دنیا میں سے جا چکے ہیں، ان کے حق میں بہتر یہ ہوگا کہ جو گندی ویڈیو ہیں، جو گالی گلوچ والی ویڈیو ہیں، ان کو ڈیلیٹ کر دیں۔ اس لیے کہ توبہ صحیح معنی میں جب ہی کہلاتی ہے کہ جو انسان جس گناہ میں مبتلا ہو اس سے سچی توبہ کر لے۔ اگر اس طرح کی ویڈیو ہیں تو ان کو ویڈیو کو ڈیلیٹ کر دے، پھر اللہ سے سچی توبہ کر لیں، تبھی سچی توبہ کہلائے گی۔ اس لیے ہمیں عبرت بھی حاصل کرنا چاہیے۔ ساتھ ساتھ میں ایک اور حدیث کا مفہوم سنتے چلیں، وقت زیادہ ہو رہا ہے مگر میں ایک حدیث کا مفہوم اور بیان کرتا چلوں۔ جب انسان کو تختے پر لٹا دیا جاتا ہے غسل کرنے کے لیے، ہم اور آپ تو نہیں سنتے مگر میرے آقا نے فرمایا تو ہمارا اس پر یقین ہے کہ انسان کی روح تڑپتی ہے، اور اس کے بعد بار بار وہ یہی کہتی ہے، اے اہل خانہ، جو میں نے کمایا، نہیں دیکھا میں نے کماتے وقت میں جائز ناجائز حلال حرام، مگر میں چھوڑ کے چلا گیا، اس سے نفع تم حاصل کر رہے اور خسارے میں ہوں۔ یہ ہر انسان کی موت، ہر انسان مرنے کے بعد میں اپنے اہل خانہ سے مخاطب ہو کر کے اس بات کو کہتا، جو کہ کماتے وقت میں دیکھتے ہی نہیں ہیں اس بات کو کہ حلال کما رہے ہیں یا حرام کما رہے ہیں۔ اس لیے نوجوانوں جو اپنے یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی کیا ہے ہماری عمر، ایسی موتوں سے عبرت حاصل کیا کرو۔ آقا خود اچانک ہونے والی موت سے پناہ مانگ رہے ہیں، جبکہ آقا کے لیے تو موت اچانک ہونے کا کوئی سوال ہی نہیں ہے۔ آقا کو تو معلوم ہے کہ مجھے دنیا کب چھوڑنی ہے، میرے امتیوں کو دنیا کب چھوڑنی ہے، مگر تعلیم امت کے لیے آقا فرماتے ہیں مجھے اچانک ہونے والی موت سے میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اچانک ہونے والی موت میں انسان کو توبہ کی بھی توفیق نہیں مل پاتی ہے گی۔ وہ انسان جو کینسر میں طرح طرح کی لا علاج بیماریوں میں، مہلک بیماریوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں اور اس کے بعد پھر دنیا سے جاتے ہیں تو ان کو توبہ کرنے کی مہلت مل جاتی ہے، سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے انسان۔ ایک وقت ایسا بھی آتا جب پہنچتا ہے وینٹیلیٹر پر، جب پہنچ جاتا ہے اس بستر پر، جب یہی کہہ دیتے ہیں ڈاکٹر کہ بس خدمت کر لو ان کی، اب انہیں دنیا سے جانا ہی ہے، تو پھر انسان توبہ کرنے کے لیے مجبور ہوتا، سوچتا کہ اب تو توبہ کر لیں۔ تو ایسی موت کو اچھی موت کہا گیا ہے جس میں کہ توبہ کرنے کی توفیق مل جائے۔ اور اچانک ہونے والی یہ حوادثات کی موتیں، یہ اللہ کے رسول ان سے پناہ مانگ رہے ہیں۔ تو بہرحال نوجوانوں اس سے عبرت حاصل کرو۔ ساتھ ساتھ میں دعا کرتا ہوں اللہ ان کی بخشش فرمائے، گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرمائے، ہمارے نوجوانوں کو ان تمام سے، ہم سبھی کو عبرت حاصل کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔